अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क़वाइद किसे कहते हैं, उसकी कितनी किस्में हैं, ये तमाम बातें हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। क़वाइद ये लफ्ज़ कायदा की जमा है और कायदा का माना है दस्तूर, कायदे, ज़वाबित, क़वानीन और उसूल वग़ैरह। ये तो उसके लफ्ज़ी मानी भी कि लफ्ज़न क़वाइद कहते हैं दस्तूर, कायदे, ज़वाबित, क़वानीन और उसूल को, लेकिन इस्तिलाही माना कि क़वाइद उन उसूल और ज़वाबित को कहते हैं जिनकी पाबंदी से या जिनकी रियायत से ज़बान को सही तरीके से पढ़ना, लिखना और बोलना सीखा जाता है। तो क़वाइद सीखने के पीछे तीन मकसद हैं। पहला मकसद कि किसी भी ज़बान को हम सही तरीके से लिख सकें, तो पहला मकसद लिखना, दूसरा मकसद पढ़ना, तीसरा मकसद बोलना। यानी कि लिखना, पढ़ना और बोलना ये तीनों क़वाइद के मकसद हैं। सही तरीके से लिखना, सही तरीके से पढ़ना और सही तरीके से बोलना, यही क़वाइद के असल मकसद हैं। क़वाइद के इल्म के बगैर ना तो किसी ज़बान को सही से पढ़ सकते हैं, ना लिख सकते हैं और ना ही बोल सकते हैं। क़वाइद के लिए अगर क़वाइद ना सीखें तो हम दूसरी ज़बानों को समझ भी नहीं सकते। तो दूसरी ज़बानों को समझने के लिए भी क़वाइद का सीखना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है। क़वाइद को अंग्रेज़ी में ग्रामर कहते हैं। उर्दू क़वाइद को 5 हिस्सों में मुनक़सिम किया गया है, 5 किस्मों में मुनक़सिम किया गया है। उनमें पहली किस्म है इल्म हिजा, दूसरी किस्म है इल्म सर्फ़ और तीसरी किस्म है इल्म नहव, चौथी किस्म इल्म अरूज़ और पाँचवीं किस्म है इल्म बयान। अगर ये पाँचों हिस्सों को तफसील के साथ पढ़ लेते हैं तो उर्दू क़वाइद मुकम्मल हो जाता है। उर्दू क़वाइद के जितने भी सवालात बनते हैं, चाहे वो बीपीएससी बनाए, एसएससी बनाए, चाहे एस्टेट हो, चाहे बीटेट हो, चाहे सीटेट हो, तो क़वाइद का जो भी क्वेश्चन, जो भी सवाल बनता है वह इन्हीं पाँचों में से किसी न किसी हिस्से से लाजिमन बनता है। इससे बाहर कोई भी सवाल नहीं आ सकता, क्योंकि उर्दू क़वाइद को इन्हीं 5 हिस्सों में मुनक़सिम किया गया है, 5 हिस्सों में मुनक़सिम किया गया है। इन 5 हिस्सों को तफसील के साथ पढ़ने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इल्म की क़वाइद से कहीं से भी कोई भी सवाल पूछा जाए, इंशाअल्लाह आप उसके जवाब देने के काबिल बन जाएंगे। आज के इस सबक में हम समझने वाले हैं कि इल्म हिजा क्या है और उसकी कितनी किस्में हैं और इसके तहत जो भी तफसीली बातें होंगी उन्हें जानने की हम कोशिश करेंगे। इल्म हिजा किसको कहते हैं? इल्म हिजा वह इल्म है जिसमें ज़बान के हुरूफ तहज्जी यानी अल्फ़ाबेट्स को अलहदा अलहदा करने, हिजों की साख्त और इमला के बारे में बताया जाता है। इल्म हिजा में हुरूफ की आवाज़ और उनकी हरकत व सकनात से बहस की जाती है। तो इल्म हिजा की तारीफ यह है और उसका मौजू यह है कि इल्म हिजा में हुरूफ की आवाज़ और उनकी हरकत व सकनात से बहस की जाती है। हर एक इल्म का एक अलग अलग मौजू है। आगे इल्म सर्फ, इल्म नहव आप पढ़ेंगे, इल्म अरूज़, इल्म बयान पढ़ेंगे तो उसके भी मकसद बताए जाएंगे। इल्म हिजा वो इल्म है जिसमें ज़बान की हुरूफ तहज्जी को अलहदा अलहदा करने, हिजों की साख्त यानी कि हिजों की बनावट और इमला के बारे में बताया जाता है। ज़बान के हुरूफ तहज्जी यानी कि अल्फ़ाबेट्स, हर ज़बान के कुछ न कुछ हुरूफ तहज्जी ज़रूर होते हैं, अल्फ़ाबेट्स ज़रूर होते हैं। जैसे उर्दू में अलिफ, बा, पा, ता, टा, सा, या तक, और ऐसे ही अंग्रेज़ी में ए बी सी डी और हिंदी में क ख ग घ। तो यही हरूफ जो हैं, इन हरफों को हुरूफ तहज्जी कहा जाता है। अंग्रेज़ी में इनको अल्फ़ाबेट्स कहते हैं। अब सबसे पहले देखते हैं कि हर्फ किसको कहते हैं। हुरूफ ये हर्फ की जमा है, तो हर्फ सादा आवाज़ों को तहरीरी अलामत में लाने का नाम हर्फ है। सादा आवाज़ मसलन बा, मैं यहाँ पर एक वजाहत ये करना चाहूँगा कि सादा आवाज़ से मुराद ये है कि जो लफ्ज़ की इब्तिदाई इकाई है। लफ्ज़ की इब्तिदाई इकाई का मतलब जो जिनसे लफ्ज़ बनता है, तो कोई भी लफ्ज़ अकेले नहीं बनता, बल्कि कई हरफ जब उसमें मिल जाते हैं तो कई हुरूफ मिलने के बाद कोई लफ्ज़ बनता है। मिसाल के तौर पर अगर आपको एक लफ्ज़ बनाना हो किताब, तो उसके लिए
سب سے پہلے کاف لکھیں گے، پھر تے لکھیں گے، پھر الف لکھیں گے اور پھر بے لکھیں گے. یہ سب مل کر کتاب لکھا جائے گا. تو کتاب میں پہلا حرف کاف ہے. کتاب میں پہلا حرف ہے کاف، اور پھر اس کے بعد تے، اس کے بعد الف اور اس کے بعد بے. یہ چاروں حرف مل کر ایک لفظ بنتا ہے کتاب. اگر اس کتاب لفظ میں اگر سب سے پہلی آواز جو آپ کے منہ سے ہمارے منہ سے نکلتی ہے وہ ہے کاف کی آواز، اور پھر اس کے بعد تے، اس کے بعد الف اور اس کے بعد بے کی آواز نکلتی ہے. تو یہی کا کی آواز، یہی سادہ آواز ہے جو لفظ کی ابتدائی اکائی ہے. تو اسی سادہ آوازوں کو تحریری علامت میں لانے کا نام، سادہ آوازوں کو تحریری علامت میں لانے کا نام ہی حرف ہے. اور ایک بات یہاں پر اضافی طور پر میں یہ بتا دوں کہ یہ جو حروف کا مجموعہ ہوتا ہے الف سے لے کر یا تک، یہ جو پورے مجموعے ہیں، تو اس پورے مجموعے کو حروف ابجد کہتے ہیں. حروف ابجد، حروف ابجد، ابجد یہ کہتے ہیں. حرف کی تعریف آپ نے سمجھ لیا ہوگا. اب آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں. اردو میں کل 51 حروف تہجی یعنی الفابیٹس ہیں. ان کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا، مفرد اور مرکب. تو اردو میں حروف تہجی کل کتنے ہیں؟ 51 ہیں. یہ سوال کئی بار پوچھا جاتا ہے کہ اردو میں حروف تہجی کتنے ہیں، اور اس کے آپشنز میں 36، 32، 33، 51 رہتا ہے. تو یہ لگ بھگ اردو کی ہر کتاب میں آپ کو، یہ آپ کو اردو کی ہر کتاب میں مل جائے گا کہ اردو میں کل حروف تہجی 51 ہے. حالانکہ الگ الگ کتابوں میں کچھ دوسری بھی عدد لکھی ہے، جیسے کسی نے کہا 52، کسی نے 53، کسی نے 54، لیکن متفق علیہ یہی ہے کہ اردو میں کل 51 حروف تہجی ہیں. اگر آپ کو سوال میں آپشن میں 51 آتا ہے تو 51 ہی لکھنا ہے. 51 اگر نہیں آتا ہے تو پھر یہ ہوگا جواب کہ اس میں کوئی بھی حرف تہجی، اس میں جو تعداد ہے وہ حروف تہجی کی نہیں ہے. حروف تہجی یعنی کہ الف سے لے کر یا تک اردو میں جو حروف ہیں ان کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا. ایک حصہ ہے مفرد اور ایک حصہ ہے مرکب. مفرد حروف تہجی کون ہے؟ تو وہ حروف جو تنہا ایک آواز کے لیے خاص ہو تو ان کو مفرد حروف کہتے ہیں، اور ان کی تعداد 36 ہے. اور وہ یہ ہیں جو نیچے لکھے ہیں، الف با پا تا ٹا یا تک. تو یہ مفرد حروف ہیں کیونکہ یہ اکیلا ہے، تنہا ہے، ان کے ساتھ کوئی دوسرا حرف ملا ہوا نہیں ہے، تو ان کو مفرد حروف تہجی کہتے ہیں. اور یہ حروف ایک آواز کے لیے خاص ہیں. الف سے آ کی آواز، با سے با کی آواز، پا سے پا کی آواز، تا سے تا کی آواز، اسی طریقے سے ہر ایک لفظ ایک آواز کے لیے خاص ہے. مرکب حروف تہجی، جب کوئی مفرد حرف دو چشمی ہا کے ساتھ مل کر ایک حرف کی آواز دیتا ہے تو وہ مرکب حرف کہلاتا ہے. یہاں پر یاد رکھا جائے کہ مرکب کے لیے ایک حرف کے ساتھ دو چشمی ہا کا ملا ہونا ضروری ہے. کوئی بھی حرف ہے تو اس کے ساتھ دو چشمی ہا بھی ملا ہوا ہو تو اسے کیا کہیں گے؟ مرکب کہیں گے. دو چشمی ہا کے بغیر کوئی بھی لفظ مرکب یا کوئی بھی حرف مرکب نہیں ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر جیسے ایک مفرد حرف ہے با، جب اسی کے ساتھ دو چشمی ہا ملائیں گے تو با اور ہا ملا کے بن جائے گا بھا. تو با اور ہا جب یہ دونوں حروف مل جائیں گے تو یہ ایک حرف کی آواز جو کہ ہندی میں بھا ہوتا ہے، وہ بھا کی آواز یہ دونوں مل کر دیتے ہیں. تو یہ دونوں حرف مل کر ایک حرف بن گئے تو اس کو مرکب حرف بولیں گے. یہ بھی اردو کا ہی حرف ہے اور اس کو بولیں گے مرکب حرف. لیکن اگر اس با کو ہم یہ والی ہا کے ساتھ لکھیں تو اب یہ یہاں پر جو لکھا ہے یہ با اور ہا کو الگ الگ پڑھا جائے گا، کیونکہ آخر میں جو ہا لکھا گیا ہے وہ دو چشمی ہا نہیں ہے. تو اب اس کو بہ پڑھیں گے، جبکہ یہاں پر جو لکھا گیا ہے بے کے ساتھ دو چشمی ہا، تو اس کو بھا پڑھیں گے. تو بے اور کوئی بھی حرف ہو اس کے ساتھ جب دو چشمی ہا کے ساتھ وہ مل کر ایک آواز دیتا ہے تو وہ مرکب حرف کہلاتا ہے، اس کو مرکب حرف کہتے ہیں.
مثالوں میں جیسے با اور ہا ملا کر بھا، پا اور پھا ملا کر تھا پھا، تا اور ہا ملا کر تھا، اور ان کی تعداد کل 15 ہے، اور وہ لکھے ہیں بھا، پھا، تھا، ٹھا وغیرہ وغیرہ۔ اب آگے ہم لفظ اور اس کی قسموں کو پڑھیں گے۔